अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ान के महीने में हमने जो है ये ग्रामर की जो क्लासेस हमने मौकूफ़ कर दी थी, इसका ब्रेक ले लिया था। तो अब दोबारा से इंशाल्लाह हम सूरह बकरा की 16वीं आयत नंबर 16 से दोबारा हम ग्रामर का अपनी जो एराब करते हैं हर आयत का लफ्ज़ ब लफ्ज़ तहलील करते हैं, तो वो इंशाल्लाह हम करेंगे। और एक वीडियो शेयर होगी ग्रुप में जिसमें एराब होंगे, ग्रामेटिकल एनालिसिस होगा। और एक वीडियो जो शेयर हो रही है ग्रुप में, वो दूसरी वीडियोस जो शेयर हो रही हैं ग्रुप में, वो तफसीर और वर्ड टू वर्ड मीनिंग की हैं। जो डिक्शनरी से वर्ड टू वर्ड मीनिंग देखते हैं वो, और तफसीर की वीडियो अलग होती है, और ये ग्रामर की वीडियो इंशाल्लाह आपको अलग मिला करेगी। तो आज का शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रमज़ान से पहले जो हमारा हमने ब्रेक लिया था, तो हम आयत नंबर 16 पे थे, 16 पे थे सूरह बकरा की। और सूरह बकरा की आयत नंबर 8 से लेके आयत नंबर 15 तक हमने देखा कि उन लोगों का तस्करा है जो कि मदीना मुनव्वरा में मुनाफिकीन का गिरोह था। तो उनके बारे में आयत आई थी। मैं थोड़ा सा उसको वहाँ से दिखाती हूँ जहाँ से हमने छोड़ा था। एक मिनट। बिस्मिल्लाह। ये 8वीं आयत से शुरू हुआ था कि वमिनन्नासी मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरि व मा हुम बिमुमिनीन। और लोगों में से बाज़ वो भी हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर और यौम क़यामत पर ईमान लाए, हालांकि वो हरगिज़ मोमिन नहीं हैं। यहाँ से मुनाफिकीन के बारे में आयात शुरू होती हैं, और ये अल्हम्दुलिल्लाह हम कर चुके हैं। इसकी रिकॉर्डिंग्स भी शेयर हो चुकी हैं ग्रुप में। और उसके बाद फिर जो मज़ीद आगे आयत आई हैं वो भी उन्हीं की डिस्क्रिप्शन है कि इनके दिलों में निफाक की एक बीमारी है, सो अल्लाह ताला ने इनकी बीमारी और बढ़ा दी है, और उनके मुसलसल झूठ बोलने की वजह से, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। अच्छा, ये जो है ये फिर 11वीं और 12वीं आयत में भी उन्हीं के बारे में है, मुनाफिकीन के बारे में है। तो आखिर में फिर ये हुआ कि 13वीं में भी ये है कि और जब उनसे कहा जाता है कि ईमान लाओ जैसा कि ईमान लाए और लोग, यानी कि जो मोमिनीन थे उस वहाँ सोसाइटी में, मुहाजिरीन और अंसार, तो उनके जैसा ईमान लाओ। तो वो कहते हैं क्या हम ईमान लाएं जैसा कि ईमान लाए ये बेवकूफ़ लोग। आगाह हो जाओ, यही लोग हकीकत में बेवकूफ़ हैं, मगर दरअसल ये इससे लाइल्म है। तो ये सारी आयात जो थी मुनाफिकीन के बारे में थी। और ये 14th और 15th तो बिल्कुल यही के और ये लोग जब अहले ईमान से मिलते हैं तो कहते हैं कि हम भी ईमान लाए, और जब अलहदगी में अपने शैतानों से मिलते हैं तो कहते हैं कि हम तो तुम्हारे साथ हैं, इन मुसलमानों से तो हम सिर्फ मजाक कर रहे हैं। खुद अल्लाह उनसे मजाक कर रहा है और उन्हें ढील दे रहा है, और वो अपनी सरकशी में अंधों की तरह भटक रहे हैं। तो ये तमाम की तमाम जो पीछे पस मंज़र में आयात आ रही हैं 15 तक, आयत नंबर 15 तक, वो एक ही ग्रोह के मुतालिक, यानी कि मुनाफिकीन के मुतालिक हैं।
اب 16ویں آیت کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں. اس کی گرامر ہم پڑھیں گے. تو میں دوبارہ وہاں سلائیڈ پہ چلی جاتی ہوں. اس میں سے ہم گرامر کرتے ہیں. تو یہ جو پچھلی 8 سے لے کے 15 تک آیات آئی ہیں نا, تو ان کے لیے یہ آیا ہے کہ یہی لوگ اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدین. ٹھیک, تو اولئک یہ جو اس میں اشارہ ہے, اس میں اشارہ بعید ہے, اور یہ اشارہ کر رہا ہے کہ انہی لوگوں کو, جیسے, اور یہ طرز جو ہے نا وہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے شروع کی 5 آیات آئی, شروع کی 4 آیات آئیں مومنین کی خصوصیات بیان کی, اور 5ویں میں آیا کہ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. تو 4 آیت مومنین کی خصوصیات بیان کی اور پھر 5ویں آیت میں ان کو کنکلوڈ کیا. تو یہ جو ہے 16th آیت جو ہے وہ کنکلوڈنگ ہے. تو اولئکہ جو ہے اس میں اشارہ بعید ان لوگوں کے لیے استعمال ہوا ہے, منافقین کے لیے, اور یہ مبتدا بن کے آ رہا ہے. اولئکہ اس میں اشارہ بعید ہے, مبتدا ہے, مبتدا ہے اور فی محلی رفعن ہے. فی محلی رفعن کیوں؟ کیونکہ یہ مبنی ہے, مبنی ہوتے ہیں سارے اس میں اشارہ. الذین جو ہے وہ اسم موصول ہے, اسم موصول ہے, کنیکٹر اسم ہے, اور یہ اولائی کا مبتدا ہے. تو الذین کی جو پوزیشن ہے وہ خبر ہے, اور یہ بھی فی محلی رفعن کہیں گے اس کو, کیونکہ یہ اسم موصول بھی فکسڈ ہوتے ہیں, مبنی ہوتے ہیں. اچھا, اسم موصول آ گیا تو اشتروا جو ہے فعل ماضن ہے, اور واو اس میں فاعل ہے, ہم کی ضمیر کے ساتھ واو فاعل ہے, اور یہ صلہ شروع ہو رہا ہے, صلۃ الموصول. الذین اسم موصول, اشتروا الضلالۃ بالہدی, یہ صلہ, اور یہ صلہ جو ہے یہاں سے 1 منٹ میں مارکر لے لوں. یہ مبتدا ہو گیا, یہ خبر ہو گئی, پھر خبر کے ساتھ اس کا صلہ شروع ہوا. 1 منٹ, اس کو تھوڑا سا لائٹ بلو لے لوں. اشتروا اس کا صلہ ہے, اور یہ پورا یہاں تک. اور صلہ کا ہمیں معلوم ہے کہ صلہ کا اعراب جو ہے وہ لا محلہ لہا من الاعراب کہتے ہیں. اس کا کوئی اعراب نہیں ہوتا صلہ کا, جو جملہ صلہ کے لیے ہوتا ہے, اور یہ جملہ فعلیہ ہے. اشتروا فعل ہے, الدلالۃ مفعول بہ ہے کہ انہوں نے کیا خریدا. اشتروا انہوں نے خرید لیا, کیا خریدا؟ گمراہی خرید لی. بالہدی ہدایت کے بدلے, اور بالہدی کی جو وہ پوزیشن ہے وہ ہم جانتے ہیں بی حرف جر ہے, تو یہ جار مجرور متعلق بالفعل اشتروا ہے. اچھا, اس کے بعد پھر نیکسٹ سینٹنس فما ربحت تجارتہم. فا جو ہے حرف عطف, اور ما جو ہے نافیہ ہے, ما نافیہ ہے. فما ربحت, ربیحت فعل ماضی ہے, ٹھیک ہے نا, ربیحت فعل ماضی ہے, اور اس کے فاعل جو ہے تاء تانیث ہے, اور اس میں ہیا کی ضمیر ہے. ربیحت میں تاء تانیث کے ساتھ ہیا کی ضمیر جو ہے مستتر ہے, ہڈن ہے. تو تجارتو جو ہے وہ اس کا آؤٹ سائڈ ڈوئر یعنی کہ فاعل ظاہر ہے. تجارتو یہ دمہ کے ساتھ رفع ہے, تو یہ رفع اسم جو ہے وہ آؤٹ سائڈ ڈوئر ربیحت کا ہے. اور ہم جو ہے اضافہ ہے. تجارتو مضاف فاعل بھی ہے اور مضاف بھی ہے, اور ہم مضاف الیہ. فما ربحت تجارتہم, سو نہ تو ان کی تجارت سود مند ہوئی. یہ فا کے ساتھ سو آیا کیونکہ یہ حرف عطف ہے, تو نہ تو ان کی تجارت سود مند ہوئی, اور نہ ہی وما کانوا مہتدین, اور نہ ہی انہیں ہدایت نصیب ہوئی. واو
جو ہے وہ واو عاطفہ، ٹھیک ہے، واو اب پھر عاطفہ اور ما پھر نافیہ ہے. کانو، کانو ہم جانتے ہیں فعل ماضی ناقص ہے، فعل ناقص ہے اور فعل ماضی کا صیغہ ہے کانو، اور اس میں اسم جو ہے وہ واو ہے، اس کا اسم جو ہے واو ہے، رفع ہے. محتدین اس کی خبر جو ہے وہ منصوب ہوتی ہے، خبر کانا منصوب محتدین، اور دیکھیں یہ اینا جو ہے وہ منصوب بتا رہا ہے، اور علامت نصبہ یا لین ہے یہ، ٹھیک ہے، یا سوری یا مدیہ ہے محتدین. اور محتدین میں جو صرف کے لحاظ سے اس کا باب جو ہے باب افتعال ہے. روٹ لیٹرز جو ہیں وہ تو وہی خدا کے روٹ لیٹرز ہیں، ہاں دال اور یا، لیکن باب افتعال میں کیا ہوتا ہے کہ حمزہ پہلے آتا ہے فیملی کا، اور پھر تا کا اضافہ ہوتا ہے، تو اہتدا ہو جاتا ہے، اہتدا یحتدی، اور یہ محتدین جو ہے اسم فاعل کا صیغہ ہے، ٹھیک، محتدین اسم فاعل کا صیغہ ہے اور باب افتعال سے ہے. یہ آیت اس کے نحوی تحلیل ہو گئی، اعراب ہو گئے، اور پھر ہم آگے چلتے ہیں. بلکہ میں پاز لے لیتی ہوں، اس میں کوئی کوشچن ہے تو آپ کر لیں، اور اس کے بعد پھر ہم آگے چلتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم آگے چلتے ہیں اگلی آیت پہ. آیت نمبر 17. اچھا تھوڑا سا وہی ہم آیت کے پس منظر کے ساتھ بھی چلیں گے، ریفرنس ٹو دا کانٹیکسٹ. اس میں دیکھیں ایک طریقے سے 8 سے 15 آیت کی کنکلوژن ہو گئی کہ یہی لوگ ہیں جنہوں نے گمراہی خرید لی. اب یہ جو 17 سے آیت شروع ہوئی ہے نا، 17، 18، 19 اور 20، ان میں ہم دیکھ رہے ہیں، آپ لوگ بھی ماشاءاللہ قرآن پاک پہلے بھی پڑھا ہوا ہے، تو اس میں جو ہے ایک منظر کشی ہے، اس میں جو ہے نا تمثیلی انداز ہے، ڈرامٹائزیشن، جیسے وہی چیز جو کہ بتائی ہے 8ویں آیت سے 15ویں آیت تک، منافقین کی جو خصوصیات بیان کی ہیں ان کو ان آیات میں 17، 18، 19 اور 20 میں تمثیلی انداز میں پیش کیا ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں، اس کو پڑھتے ہیں. اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. مثلہم، مثلو دمہ کے ساتھ جو ہے مبتدا، ٹھیک ہے، اور مضاف بھی ہے، اور ہم مضاف الیہ ہے. اور مثلہم، ہم کی ضمیر جو ہے وہ کن کی طرف جا رہی ہے؟ انہی لوگوں کی طرف جا رہی ہے جن کا پیچھے آیات میں تذکرہ ہو رہا ہے 8 سے لے کے 15 تک، منافقین کا. تو مثلہم کمثل الذی، ان کی مثال ایسی ہے. کاف ہم جانتے ہیں حرف جر ہے، اور مثلی جو ہے اسم مجرور، تو جار مجرور متعلق بالخبر محذوف ہے یہ، ٹھیک ہے. کمثلی اور الذی، ان کی مثال اس طریقے سے ہے جیسا کہ الذی جو ہے وہ صفت بن کے آ رہی ہے مثل کا. الذی جو ہے اسم موصول ہے، مبنی ہے، فی نہیں سوری صفت نہیں بن کے آ رہی، یہ مضاف الیہ ہے. یہ کمثلی جار مجرور ہے، اور مثلی پھر مضاف ہے، اور الذی مضاف الیہ، ٹھیک. تو ان کی مثال ایسی ہے جیسے کہ اس شخص کی سی ہے جس نے استوقدہ فعل ماضن ہے، اور اس میں ضمیر جو ہے وہ مستتر ہے، ہوا ہے، الذی میں بھی ہوا ہے، استوقدہ میں بھی ہوا ہے. استوقدہ کا ہوا جو ہے وہ الذی کی طرف جا رہا ہے، اور یہ عائد ہے. استوقدہ میں جو ہوا ہے وہ عائد ہے، الذی کی طرف جا رہا ہے.
اور استوقدہ کا اگر آپ صرف کریں تو یہ باب استفعال ہے اور اس کا روٹ لیٹر وقدہ ہے. ٹھیک ہے, استوقدہ فعل ماضی ہے. نارن مفعول بھی ہے, یعنی کہ جو بھڑکائی ہے, روشن کی ہے, وہ کیا؟ آگ, آگ روشن کی. تو اس کی ان کی مثال مثلہم, ان کی مثال اس شخص کی سی ہے جس نے آگ روشن کی. اچھا, اس کے بعد پھر فا جو ہے اس میں فا استنافیہ کریں تو لما جو ہے ظرف ہے بمعنی ہینا, یعنی کہ ٹائمنگ, جب, جب اور جب کیا ہوا؟ ادات روشن کر دیا. کس نے روشن کر دیا؟ اس میں ادات جو ہے تاؤ تانیس کے ساتھ فعل ماضی ہے, اور یہ فعل ماضی ہے, اور اس کا یہ واپس جو آگ کی طرف جا رہے ہیں. فلما عداد, جب آگ نے اس کے گرد و گرد روشن کر دیا. ما حولہ, ما پھر اسم موصول ہے. ٹھیک ہے, ما اسم موصول ہے کس, اور یہ مفعول بھی ہے. روشن کر دیا, کس کو روشن کر دیا؟ ما حولہ, جو کچھ اس کے آس پاس تھا, آس پاس تھا. ما حولہ, تو کیا ہوا؟ ذہب اللہ بنورہم. ذہب فعل ماضی ہے, پھر ادلاہ اس میں جلالہ فاعل مرفوع, بنورہم متعلقان بالفعل, اور یہ جو ذہب اللہ بنورہم یہ ہے جواب شرط ہے. لما شرط کے ساتھ, ٹھیک ہے, لما شرط کے ساتھ, اور ذہبہ سے جو ہے ذہب اللہ بنورہم یہ جواب شرط ہے, اور یہ غیر جازم ہے. ٹھیک, غیر جازم ہے, کیونکہ لما جو ہے وہ ادات الشرط تو ہے لیکن غیر جازم ہے. ٹھیک, اچھا, اس کے بعد کیا میننگ کیا ہوا؟ فلما عدات ما حولہ ذہب اللہ بنورہم, اور جب آگ نے اس کے گرد و نواح کو روشن کر دیا تو اللہ نے ان کی روشنی بینائی سلب کر لی. ذہبہ بی کے صلے کے ساتھ جب آتا ہے تو لے جانا, لے جانا, کسی چیز کو لے جانا, تو سلب کر لی یعنی کہ لے لی. وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ لَا يُبْصِرُونَ, اور ترکہم, ترکا پھر فعل ماضی ہے, اور ہم جو ہے وہ مفعول بھی ہے, اور ان کو اندھیروں میں چھوڑ دیا. کس نے چھوڑ دیا؟ یہ جو واو ہے نا عاطفہ کے ساتھ, تو ترکا کا فاعل بھی یہ اللہ, اس میں جلالہ اللہ سبحانہ تعالیٰ, کہ ان کی بینائی سلب کر لی اور ان کو اندھیروں میں چھوڑ دیا. فی ظلمات, اندھیروں میں. فی ظلمات جار مجرور متعلق بالفعل ترکا. لا یبصرون, تو وہ نہیں دیکھ پاتے, انہیں کچھ سجائی نہیں دیتا. لا جو ہے وہ نافیہ, نافیہ کیوں؟ کیونکہ ہمیں پورا مرفوع فعل مضارع نظر آ رہا ہے, یبصرون, تو لا نافیہ, یبصرون فعل مضارع مرفوع بی ثبوتی نون, اور واو جو ہے اس میں فاعل ہے, ہم, فاعل ہم ہے. ٹھیک ہے, اچھا, پھر انہی لوگوں کے متعلق ہے کہ جن لوگوں کے پاس جو ہے وہ اسلام کی روشنی پہنچی, اور روشنی جلائی اور پہنچی, اور یعنی کہ انہوں نے ظاہری طور پہ تو ایمان قبول کر لیا تھا نا, تو جو روشنی تھی ایمان کی وہ پہنچی, اور لیکن پھر کیا ہوا کہ اللہ نے ان کی روشنی بینائی سلب کر لی. کیوں سلب کر لی؟ کیونکہ ظاہر ہے وہ دھوکہ دینے کے لیے ایمان قبول کیا تھا, اور ان کو اندھیروں میں چھوڑ دیا, ان کو ڈھیل دے دی. اللہ یستہزئ بہم ویمدوہم, ان کو ڈھیل دے دی. سم بکم عمی فہم لا یرجعون. اچھا, اس میں تھوڑا سا اس کی کنسٹرکشن جو ہے اس کی ڈفرینٹ ہے.
सुम्मुम बुकमुन उम्युन, तीनों जो रफा मरफू इस्म आ रहे हैं एक के बाद एक, ये खबर हैं, और इसमें हुम मुब्तदा जो है वो महजूफ है। इसमें ये जो सेंटेंस है जुमला इस्मिया वो इस तरीके से होगा, हुम सुम्मुम बुकमुन उम्युन, वो अंधे हैं, बहरे हैं, गूंगे। ठीक है, तो सुम्मुम जो है वो जमा है असुम्मा की, मन ला यस्मऊ जो नहीं सुनता। बुकमुन जमा है अबकमू की, जो कि नहीं बोल सकता। उम्युन जो है जमा है आमा की, अंध नाबीना, नहीं देखना, जो बसारत से नहीं देख पाते, तो आमा। अच्छा, तो फहुम ला यरजून, फहुम फा आतफा, फिर हुम है, हुम ज़मीर मुनफसिल है, मुब्तदा है, और ला यरजून उसकी खबर है, जुमला फेलिया खबर। ठीक है, ला नाफिया और यरजून फेल मुदारे मरफू बी सबूती नून। तो ये इसका मायने क्या हुए कि बस वो ऐसे बहरे गूंगे और अंधे हैं कि अब गुमराही से हिदायत की तरफ नहीं लौटेंगे। तो ये हो गया अब 17वां और 18वीं आयत का जो है एराब हमने कर लिए। और यहाँ पे पॉज ले लेते हैं और देख लेते हैं अगर कोई क्वेश्चन है तो। अच्छा, तो हम फिर अब 19वीं आयत की तरफ चलते हैं, उसका एराब देख लेते हैं। अच्छा, फिर वही कंटिन्यूएशन है जो पिछली आयत में तमसीली अंदाज था, वही कंटिन्यूएशन है कि उनकी मिसाल उस शख्स की है उन्हीं लोगों के मुतालिक के जैसे आग रोशन की, और ये जो तमाम हमने आयत पढ़ी उन्हीं के मुतालिक थी, 17वीं और 18वीं, और फिर उन्हीं के मुतालिक आगे आ, एक मिनट, ये 19वीं नहीं है, ये 20वीं है, मैं देखती हूँ। 16 आई थिंक मिसिंग है, मैं अ, थोड़ा सा रीअरेंज करके बताती हूँ। ठीक है, हम 19th आयत मिल गई है, हम उसकी तरफ चलते हैं क्योंकि स्लाइड्स ऊपर नीचे हो जाती हैं, तो थोड़ा अब 19वीं आयत का हम अ, एराब देखते हैं। अच्छा, उन्हीं लोगों के मुतालिक है जिनको हमने पहले पढ़ा, और और उनकी फिर मिसाल दी है एक तमसील के जरिए से। आउ कसय्यिबिम, आउ हम जानते हैं जो है हर्फ अतफ है, और या फिर उनकी मिसाल, या जैसे पहले मिसाल दी है ना, तो इसी तरीके से या फिर उनकी मिसाल ऐसी है जैसे। और ये काफ जो आ रहा है ये जार मजरूर का सय्यिबिम। ठीक है, जार मजरूर काफ हर्फ जर, सय्यिबिम इस्म मजरूर। तो उनकी काफ हम जानते हैं, काफ का मतलब, एक्सक्यूज मी, का मतलब मिसाल, कसय्यिबिम उनकी मिसाल, और या फिर उनकी मिसाल ऐसी है, मिनस समाई। मिनस समाई क्या है, जार मजरूर है, जार मजरूर है मुतालिक बिसिफा बिसय्यब, सय्यब का सय्यब जो है ना, इसके इसका सिफा के लिए मुतालिक है इससे। मिनस समाई फी ही जुलमातू व रादू व बर्क, फी ही जो है वो भी जार मजरूर है, और फी ही जुलमातुन, जुलमातुन क्या है, मुब्तदा मौखर है, मुब्तदा मौखर है, वरादू व बर्क तीनों जो है वो मुब्तदा मौखर हैं। तो उनकी मिसाल ऐसी है, या फिर उनकी मिसाल ऐसी है जैसे आसमान से जोरदार बारिश बरस रही हो। आसमान से, मिनस समाई
आसमान से जोरदार बारिश बरस रही हो, सैयब बारिश बरस रही हो, फीही जिसमें जुल्मातुन तारीकियां हो, वरादुं व बर्क और गरज चमक भी। यजअल यजअलूना यजअलूना फेल मुदारे, असाबिआहुम असाबिआ ये फतह के साथ जो है वो नस्ब है, तो ये मफूलुन बिही है। असाबिआ हुम मुदाफिल है, असाबिआ जो है वो लाइट है और आलिफ लाम भी नहीं है, तो ये मुदाफ और हुम मुदाफिल है। यजअलूना असाबिअहुम वो अपनी उंगलियां दे लेते हैं, फी आजानिहिम अपने कानों में, फी आजानिहिम जार मजरूर मुतालिकान बिलफेल यजअलूना। मिनस सवाइकी मिन फिर ये मुतालिक बिलफेल है, यजअलूना जार मजरूर मुतालिक बिलफेल। हज़र अल मौत किस वजह से, ये मफूल लिअजलहु है और मफूल लहू भी कह सकते हैं कि किस वजह से वो उंगलियां अपने कानों में देते हैं। हज़र अल मौत मौत के खौफ से, मरने के डर से, हज़र अल मौत के खौफ से अब उंगलियां अपने कानों में दे लेते हैं। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, वाव जो है फिर इस्तेनाफिया, अल्लाहु इसमें जलाला मुब्तदा और मुहीतुन खबर, बिल काफिरीन मुतालिक बिल खबर। जो जुमला इसमें की टिपिकल वो होती है तरतीब, मुब्तदा खबर मुतालिक बिल खबर। तो वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, और हालांकि अल्लाह हर तरफ से काफिरों को घेरे हुए है। तो वो या फिर उनकी मिसाल ऐसी है जैसे आसमान से जोरदार बारिश बरस रही हो जिसमें तारीकियां हों और गरज चमक भी। तो वो जब सुनते हैं वही को तो उनको ऐसा लगता है जैसे गरज चमक हो, क्योंकि वो तो धोखा दे रहे हैं ना, तो उनको जो है ऐसा लगता है कि गरज चमक हो और तारीकियां हो, और वो अपने कानों में उंगलियां दे लेते हैं। क्योंकि हम देख रहे हैं कि पिछली आयत में जो सूरह बकरा की ये मदनी आयत हैं और उसमें जो है उन लोगों को एक तरीके से मजमूई तौर पर डिस्क्लोज कर दिया है, उनकी आइडेंटिटी नहीं बताई है मुनाफिकीन की, लेकिन जब आयत जब ये मोमिनीन पढ़ते होंगे तो उनको अंदाजा हो जाता होगा कि मुनाफिकीन का एक एलिमेंट है उस माशरे में। तो जो मुनाफिकीन जब ये आयत सुनते होंगे तो उनको तो लगता होगा कि वो उनकी अब उनका राज खुल जाएगा, तो उनको गरज चमक की तरह लगती हैं। हालांकि ये बारान रहमत हैं, जो आयात हैं वो बारान रहमत हैं, लेकिन उनको गरज चमक महसूस हो रही हैं और वो अपनी उंगलियां अपने कानों में मौत के डर से ठूंस लेते हैं, जबकि हालांकि अल्लाह ताला हर तरफ से काफिरों को घेरे हुए है, तो वो उनका कोई छूट नहीं है, चाहे वो कानों में उंगलियां दे दें, लेकिन उनकी कोई छूट नहीं है। अच्छा, उसके बाद आयत नंबर 20 का कर लेते हैं एराब। फिर वही कंटिन्यूएशन है, वही आयत उसकी तमसीली अंदाज मुसलसल आयत नंबर 17 से है वैसे ही। तो मंजर कशी है जैसे यकादुल बरकू, यकादू फेल मुदारे है और नाकिस है, कादा यकादू इसको अफ़ालुल मुक़ारबा भी कहते हैं कि कोई फेल, कोई चीज़ जो बिल्कुल करीब मुस्तक़बिल करीब में होने वाली हो, एन करीब है, बिल्कुल करीब है, यकादुल बरक़ु करीब है कि बिजली, यख्तफ़ु अब्सारहुम, ठीक है। बरक़ु जो है वो इसका इस्म है, यकादू जो है फेल नाक़िस है तो इसका इस्म होता है और वो इस्म मरफू है,
अलबरकु। और यख्तफू अबसारहुम जो है, यख्तफू खुद जो है फेल मुदारे है, फाइल इसमें हुआ है, और वो हुआ की ज़मीर जो है वो पलट रही है बरकू की तरफ, यऊदु अलल बर्क, तो वो बर्क की तरफ पलट रही है। अबसारहुम मफूलुन बिही है, और ये जो यख्तफू जो है ये जुमला फेलिया है, और ये खबर बन के आ रहा है यकादू की। और यकादू की खबर क्यों के नस्ब होती है, तो इसको यख्तफू को हम कहेंगे खबरू, खबरू यकादू फी महली नस्ब। और अबसारहुम जो है वो यख्तफू का मफूलुन बिही है। ठीक, अच्छा। फिर उन्हीं के लिए, उन्हीं लोगों के लिए क्या है आयत में, कुल्लमा कुल्लमा अदा लहुम मशफीही व इज़ा अज़लमा अलैहिम कामू। कुल्लमा, कुल्ला मफूलुन फीही है, ज़र्फ ज़मा मंसूब, कुल्लमा अदा जब कभी भी, जब कभी भी, अदा अच्छा माँ मस्दरिया है अदा के साथ, ठीक है। माँ मस्दरिया फेल मादी के साथ भी आता है, और उसको मस्दर मौवुल की तरह जैसे एक्ट कर रहा हो, कि जब बिजली उनके लिए उजाला करती है, कुल्लमा जब कभी भी, अदा कुल्लमा अदा लहुम उन लोगों के लिए उजाला करती है, मशौफी ही वो चल लेते हैं। लहुम इसमें जो है वो मुतालिक है, मुतालिक बिल फेल अदा, और मशो, ये मशो से जवाब शर्त, कुल्लमा लम्मा है ना, तो इसका जवाब शर्त गैर जाजिमा, मशो फी ही वो चल लेते हैं, जब कभी, जब बिजली उनके लिए उजाला करती है तो वो उसकी रोशनी में चलने लगते हैं। व इज़ा अज़लमा, और जब अंधेरा हो जाता है, व इज़ा वाव आतिफा, इज़ा ज़र्फ ज़मान, और ये भी अदात शर्त है, ये एक और जुमला शर्तिया यहाँ से शुरू हो रहा है, और वाव आतिफा के बाद से इज़ा अज़लमा अलैहिम कामू, और जब अज़लमा, अज़लमा फिर फेले मादी है, और इसमें भी हुआ की ज़मीर है, वो भी बर्फ की तरफ जा रही है। और जब बिजली ख़त्म हो जाती है, अंधेरा छा जाता है बिजली के बाद, तो अलैहिम कामू, जब उनका उनके ऊपर अंधेरा छा जाता है तो वो कामू, कामू जवाब शर्त है, कामू फेले मादी है, और फाइल इसका वाव है, और ये जवाब शर्त है, ठीक है। और ये दोनों गैर जाजिमा है, इज़ा भी गैर जाजिमा है और लम्मा भी, ठीक। तो जब उनके लिए जब बिजली उनके लिए उजाला करती है तो वो उसकी रोशनी में चलने लगते हैं, और जब अंधेरा छा जाता है तो खड़े रह जाते हैं। फिर है वलो, वलो शाअल्लाहु लज़हबा बिसमइहिम व अबसारिहिम, वाव आतिफा, लो जो है वो हरफ इम्तना लिल इम्तना, ये भी शर्त है, लेकिन ऐसी शर्त जो कि पूरी ना हो, ठीक है। ऐसी शर्त इसीलिए हर्फ इम्तना लिल इम्तना, किसी चीज के ना होने से दूसरी चीज को रोक दिया। वलो शाअ अल्लाहु लज़हबा बिसमइहिम व अबसारिहिम, अच्छा वलो, अगर, अगर होता क्या होता, शाआ चाहता, अल्लाह सुब्हान ताला, अल्लाह सुब्हान ताला चाहते, अल्लाह सुब्हान ताला, शाआ जो है फेल मादी है, और अल्लाह इसमें जलाला मरफू बिद्दम्मा, फिर लाम से शुरू हो रही है जवाब शर्त, ला ज़हबा बिसमइहिम व अबसारिहिम, तो लाम वाक़या फी जवाब शर्त है ये,
اور ذہبہ جو ہے فعل ماضی ہے، اور اس میں ہوا جو ہوا کی ضمیر ہڈن ہے، مستتر ہے، وہ اللہ اس میں جلالہ کی طرف پلٹ رہی ہے، اور یہ پورا جملہ جو ہے وہ جواب شرط ہے غیر جازم۔ بسمعہم جو ہے وہ ہم جانتے ہیں جار مجرور متعلق بالفعل ذہبہ ہے، اور وابصارہم جو ہے وہ واو کے ساتھ ابصارہم جو ہے عاطفہ ہے، اس معطوف ہے، سمعہم پہ معطوف ہے، ابصارہم سمعہم پہ معطوف ہے۔ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتا تو ان کی سماعت و بصارت، سننے اور دیکھنے کی طاقت کو زائل کر دیتا۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، آخر میں جو ہے جملہ اسمیہ ہے، انا حرف مشبہ بالفعل ہے، اور پھر ان اللہ اس میں جلالہ اسمہ انا، علی کل شیء جو ہے وہ متعلق بالفعل متعلق ہے بالخبر، متعلق بالخبر علی کلی، اور کلی شعین جو ہے مضاف ہے، قدیر خبر انا ہے، ٹھیک ہے، علی کلی شعین متعلق بالخبر ہے۔ تو بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہیں۔ تو یہ ہوا آیت نمبر 16 سے ہم نے شروع کیا، 16 17 18 19 اور 20۔ تو اس کے ہم نے اعراب آج کیے ہیں، اور یہاں پہ ہم اپنی نشست ختم کرتے ہیں دعا کے ساتھ۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ میں پاز میں اگر آپ کو کوئی آپ کے پاس کوئی کوشچن ہے تو آپ پوچھ سکتی ہیں، میں یہاں پہ ریکارڈنگ ختم کرتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔